अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और मैं हूं गुलाम नबी मदनी। बैतुल्लाह शरीफ की अंदरूनी तस्वीर और वीडियोस मंजर आम पर आई हैं। यकीनन हर मुसलमान के लिए मक्का मुकरमा बैतुल्लाह शरीफ की जो अंदरूनी तस्वीरें हैं और अंदरूनी वीडियोस हैं, ये यकीनन हर मुसलमान की दिली ख्वाहिश है कि वो बैतुल्लाह शरीफ को अंदर से देखे कि वो काबा, वो बैतुल्लाह जिसका मुसलमान तवाफ़ करते हैं और जिसकी ज़ियारत हर मुसलमान के लिए सादत की बात है, और जिसको देखने के लिए मुसलमान हज पर जाते हैं, उम्रा अदा करते हैं, उनकी जो अंदरूनी तस्वीरें हैं, उनकी जो अंदरूनी वीडियोज़ हैं, वो सामने आई हैं। नाज़रीन किराम, साल 2022 में बैतुल्लाह शरीफ को गुस्ल दिया गया है और बैतुल्लाह शरीफ को गुस्ल देने का जो एहतिमाम है, ये रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने से जारी है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायात में आता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी बैतुल्लाह शरीफ को अपने ज़माने के अंदर गुस्ल दिया करते थे, और तकरीबन बाज़ जो रिवायात में आता है कि 2 मरतबा गुस्ल दिया जाता था साल के अंदर। तो सऊदी अरब की जो मौजूदा इंतज़ामिया है, ये भी बैतुल्लाह शरीफ को अंदर से गुस्ल देती है। आम तौर पर बैतुल्लाह शरीफ का जो बैरूनी मंजर है, यही दुनिया देखती है, मुसलमान यही देखते हैं, लेकिन साल के अंदर जो एक मरतबा जो बाकायदा सरकारी तकरीब मुनक्किद होती है, उस तकरीब के दौरान बैतुल्लाह शरीफ को अंदर से देखने का भी मुसलमानों को मौका मिल जाता है। नाज़रीन क्या इस हवाले से जो सऊदी अरब का मीडिया है, उनकी जानिब से रिपोर्ट में बताया गया है कि सऊदी अरब के जो वली अहद हैं मोहम्मद बिन सलमान, जो सऊदी अरब के बादशाह शाह सलमान के बेटे हैं, उन्होंने अपने वालिद की जानिब से मक्का मुकरमा के अंदर बैतुल्लाह शरीफ को अंदर से गुस्ल देने की सादत हासिल की है। इस हवाले से सऊदी अरब के मीडिया ने बताया है कि जो सरकारी सतह पर तकरीब मुनक्किद हुई है, इसके अंदर जो शाही ख़ानदान के लोग थे वो शरीक हुए हैं, उलमाए किराम शरीक हुए हैं, और मुख्तलिफ़ इस्लामी मुल्कों के जो सफारतकार थे और चंद अहम तरीन जो मुंतखब शख्सियात थीं, वो बैतुल्लाह शरीफ को गुस्ल देने की तकरीब में शामिल हुई हैं। तो सऊदी अरब के अंदर जो हरमैन शरीफैन की अथॉरिटी है, उसके जो सरबराह हैं डॉक्टर अब्दुर्रहमान सुदैस, वो भी इस तकरीब की मरकज़ी निगरान थे। जो शाह सलमान के बेटे हैं मोहम्मद बिन सलमान, जो सऊदी अरब के एक तरह से ताकतवर हुक्मरान भी हैं, बल्कि दुनिया के अंदर मोहम्मद बिन सलमान को एक सऊदी अरब का ताकतवर बादशाह या मुस्तकबिल का हुक्मरान गिरदाना जाता है। मोहम्मद बिन सलमान ने बैतुल्लाह शरीफ के अंदर जाकर जो गुस्ल है बैतुल्लाह शरीफ को वो दिया है। अब गुस्ल किस तरह से दिया जाता है, इसमें नाज़रीन किराम जो ऊद है और इसी तरह से ताइफ के जो गुलाब हैं उनका अर्क होता है, और इसके अलावा आब ज़मज़म होता है, और ये 3 चीज़ों को मिलाकर इनके अंदर जो साफ़ किस्म के तौलिए होते हैं, उनके ज़रिए से जो बैतुल्लाह शरीफ की दीवारें हैं उनको धोया जाता है, उनको पूंछा जाता है, और बैतुल्लाह शरीफ का जो फ़र्श है उसको भी इसी पानी के साथ, यानी ज़मज़म भी होता है, ऊद भी होती है, और उसके अंदर अर्क गुलाब भी होता है। तो इनके ज़रिए से मिलाकर बैतुल्लाह शरीफ को अंदर से धोया जाता है, उनकी दीवारों को साफ़ किया जाता है। और जैसा कि मैंने आपको बताया, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने से ये अमल जारी है, तो इस वजह से सरकारी सतह पर बाकायदा इस तकरीब का ख़ास अहतमाम होता है। तो इस साल भी ये तकरीब मुनक्किद हुई है, और इसमें जो सऊदी अरब के वली अहद हैं मोहम्मद बिन सलमान, वो शरीक हुए हैं। जो ख़ास बात है मुसलमानों के लिए वो ये है कि बैतुल्लाह शरीफ की जो अंदरूनी तस्वीरें हैं वो सामने आई हैं, और जो इस वक्त आप हमारी स्क्रीन पर भी देख रहे हैं, ये अंदरूनी तस्वीरें बैतुल्लाह शरीफ की हैं। और इन तस्वीरों के सामने आने के बाद यकीनन मुसलमानों का दिल खुश होता है, और मुसलमानों की बड़ी तमन्ना होती है कि वो बैतुल्लाह शरीफ जो कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का घर है, उसको वो देखें। बाहर से तो देखते हैं, गिलाफ चढ़ा होता है, और गिलाफ की भी बाकायदा तकरीब मुनक्किद होती है, तो बाहर से तो मुसलमान देखते हैं, उनकी तस्कीन तो हो जाती है, लेकिन अंदर से जो तस्वीरें हैं या वीडियोज़ हैं, ये मुसलमानों के लिए एक बड़े एजाज़ की बात भी होती है कि वो उसको देखें, और बड़ी खुशी की बात भी होती है। और बैतुल्लाह शरीफ के अंदर मोहम्मद बिन सलमान ने नवाफिल भी अदा किए हैं, और उनके साथ जो दीगर लोग थे उन्होंने भी नवाफिल अदा किए हैं। और इसके बाद मोहम्मद बिन सलमान ने जो बैतुल्लाह शरीफ के इंतज़ामात हैं उनके हवाले से ब्रीफिंग ली है, और जो हरमैन शरीफैन के अथॉरिटी के सरबराह हैं अब्दुर्रहमान सुदैस, शेख अब्दुर्रहमान सुदैस, जो कि इमाम और ख़तीब भी हैं, उनको ये कहा है कि हुज्जाज किराम और ज़ायरीन को हर तरह की सहूलियात दी जाएँ, और हर तरह का उनके लिए इंतज़ामात का बंदोबस्त किया जाए। तो ये एक तरह से बड़ी अच्छी बात थी कि इस वक्त मुसलमान आज़ादी से हरमैन शरीफैन आ जा सकते हैं। आप जानते हैं 2 साल उम्रा और हज बंद रहा,
اس کی وجہ کرونا تھی، کرونا کی وجہ سے ریسٹرکشن تھیں، اور پھر بیت اللہ شریف کے ارد گرد رکاوٹیں کھڑی کر دی گئیں، بیت اللہ شریف کو ہاتھ بھی نہیں کوئی لگا سکتا تھا، تو اب وہ رکاوٹیں بھی ہٹا دی گئی ہیں، حتیم کے اندر بھی نوافل ادا کیے جا سکتے ہیں، اور حجر اسود کا بوسہ لینا ممنوع تھا، اب اس کی بھی غالباً اجازت دے دی گئی ہے۔ تو یہ ایک طرح سے مسلمانوں کے لیے ایک اچھی بات ہے کہ اب مسلمان آزادی سے طواف کر سکتے ہیں، آزادی سے وہ حرمین شریفین زیارت کے لیے آ جا سکتے ہیں۔ ایک اور جو ناظرین کرام بڑی خبر سامنے آ رہی ہے سعودی عرب سے، وہ یہ ہے کہ مسجد نبوی کے اندر ریاض الجنہ ہے، جہاں پر مسلمانوں کا جب مسلمان مسجد نبوی کی زیارت کے لیے جاتے ہیں، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے روزہ اطہر پر وہ درود و سلام پیش کرتے ہیں، تو مسلمانوں کی خواہش ہوتی ہے کہ وہ جتنا زیادہ ہو سکے وہ وقت ریاض الجنہ کے اندر ادا کریں، گزاریں، اور ریاض الجنہ کے اندر باقاعدہ مسلمان وہ نوافل ادا کرنا چاہتے ہیں، وہاں پر اہتمام ہوتا ہے مسلمانوں کا کہ وہ ریاض الجنہ کے اندر وہ جتنا زیادہ وقت ہو سکے وہ اس میں گزاریں۔ اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ریاض الجنہ کو ایک جنت کا ٹکڑا قرار دیا ہے۔ اسی حوالے سے جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مسلم شریف اور بخاری شریف کے اندر روایت ہے، وہ میں آپ کے سامنے رکھنے لگا ہوں۔ ما بین بیتی و منبری روضۃ من ریاض الجنہ و منبری علی حوضی، یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی واضح حدیث ہے جو بخاری اور مسلم کے اندر ہے کہ میرے گھر، یعنی میرا جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا روزہ اطہر ہے، وہاں سے اور میرے منبر سے جو حصہ ہے یہ جنت کے ٹکڑوں میں سے ایک ٹکڑا ہے، اور مسلمان اس جگہ میں، اس خاص مسجد نبوی کے اندر، اس خاص حصے کے اندر عبادت کرنے کو اپنے لیے سعادت سمجھتے ہیں، اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ جنت کے ٹکڑے کے اندر، جنت کے اندر گویا کہ وہ نوافل ادا کر رہے ہیں۔ ریاض الجنہ کے اندر جو نوافل کا اہتمام ہوتا ہے، جو عبادت کا اہتمام ہوتا ہے، اس کے لیے عام طور پر حجاج کرام زائرین کو وقت نہیں ملتا ہے، اور رش زیادہ ہوتا ہے، لوگ عام طور پر بیٹھے رہتے ہیں اور کئی گھنٹے بیٹھے رہتے ہیں، تو بہت سے لوگ ہوتے ہیں جن کو وقت یا موقع نہیں مل پاتا، اور دھکم پیل بھی بڑی ہوتی ہے، اور آپ جانتے ہیں روزہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس سے کسی بھی طرح کا شور شرابہ یا کسی بھی طرح کی آوازیں بلند کرنا یہ بالکل نامناسب عمل ہے۔ تو اس وجہ سے اب سعودی عرب کی جو اتھارٹی ہے ان کی جانب سے جو خبر سامنے آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ مدینہ منورہ کے اندر سعودی وزارت حج اور عمرہ نے ریاض الجنہ میں جو عبادت کا وقت ہے وہ مقرر کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ اس حوالے سے سعودی عرب کے میڈیا کے مطابق وہاں ٹھہرنے کا وقت 10 منٹ مقرر کیا گیا ہے، یعنی کوئی بھی حاجی، کوئی بھی زائر اگر وہ ریاض الجنہ کے اندر عبادت کرنا چاہے گا تو اسے 10 منٹ سے زیادہ وقت نہیں ملے گا، وہ 10 منٹ تک وہاں رک سکتا ہے، جتنے نوافل 10 منٹ میں ادا کر سکتا ہے وہ ادا کرے گا، قرآن پاک یا کوئی اور عبادت یا اذکار کرنا چاہے، دعائیں مانگنا چاہے وہ کر سکتا ہے، لیکن 10 منٹ کا وقت ہوگا، اس کے بعد اس کو وہاں سے ہٹا دیا جائے گا۔ اس حوالے سے جو سعودی عرب کی جانب سے، اتھارٹی کی جانب سے مختلف جو ڈیجیٹل ایپ بنائی گئی ہیں جس میں توکلنا ہے اور اعتمرنا ہے، ان کے اندر اپلیکیشن کے ذریعے سے باقاعدہ بکنگ کرنی ہوگی اور پرمٹ لینا ہوگا، اور اس میں درج کرنا ہوگا کہ چونکہ میں عمرے پر گیا ہوں یا حج پر گیا ہوں اور مجھے وہاں ریاض الجنہ کے اندر نوافل ادا کرنے ہیں، تو وہاں سے بکنگ کر کے ریاض الجنہ کے اندر جانا پڑے گا۔ اور تقریباً جو رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ عام دنوں میں 10 منٹ مقرر کیا گیا ہے، اور جو حج کے دن ہوں گے، رمضان کے ایام ہوں گے، اس موقع پر 7 منٹ تک وہاں ٹھہرنے کی اجازت ہوگی۔ ریاض الجنہ کی لمبائی 22 میٹرز اور چوڑائی 15 میٹرز ہے۔ زائرین ریاض الجنہ میں 2 رکعت نوافل پڑھتے ہیں، پڑھنے کے خواہش مند ہوتے ہیں اور دعا بھی کرتے ہیں۔ تو بہرحال ناظرین کرام، یہ ایک اچھا عمل ہے، کیونکہ بہت سے خواتین کے لیے تو الگ سے وقت بھی مقرر ہے، لیکن بہرحال جو عام طور پر مرد حضرات ہوتے ہیں ان کے لیے بھی بڑی مشکلات ہوتی ہیں، خواتین کے لیے بھی مشکلات ہوتی ہیں، تو اب خواتین بھی پرمٹ لے کر بکنگ کر کے ہی ریاض الجنہ کے اندر جا سکیں گی، اور اسی طرح سے جو مرد حضرات ہیں وہ بھی پرمٹ لے کر جا سکیں گے۔ اچھا عمل ہے۔ اور اسی طرح سے ناظرین کرام، جو ایک اور رپورٹ سنی ہے وہ یہ ہے کہ بیت اللہ شریف کے اندر حجر اسود کے بوسہ لینے کے لیے بھی وقت مقرر کیا جائے گا، اور وہاں بھی اعتمرنا یا جو ان کی اپلیکیشنز ہیں ان کے ذریعے سے باقاعدہ بکنگ کر کے ہی آپ حجر اسود کا بوسہ لے سکتے ہیں۔ بہرحال ناظرین کرام، سعودی عرب کی جانب سے مسلمانوں کو جس طرح سے اجازت دی جا رہی ہے، جس طرح سے ان کا اہتمام کیا جا رہا ہے، یہ بڑی اچھی بات ہے، اور مسلمانوں کو زیادہ سے زیادہ جو آنے جانے کی اجازت ہے وہ ان کو ملنی چاہیے، سہولیات کرنی چاہیے، اور آسانی سے ویزے فراہم کرنے چاہیے۔ یہ ویڈیو عام کر دیں۔ مزید عالمی خبریں جاننے کے لیے آپ ہمارا YouTube چینل ہے نیوز کی دنیا، اسے فالو کر لیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔